बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रब्बिल जलाल आपको और मुझे सारी ज़िंदगी दीन इस्लाम पर इस्तिक़ामत अता फ़रमाए, मरते वक्त कलेमा नसीब फ़रमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, घरेलू मामलात के हवाले से एक बिल पास हुआ। अब वो पाकिस्तान के कानून की एक एक्ट बन चुका है। मज़ेदारी की बात यह है कि शौहरों पर, बापों पर, भाइयों पर, यानी घर का जो सरबराह है उसके ऊपर बहुत सारी पाबंदियां आयद हो गई हैं। देखा इसी नज़र से जा रहा है। और कमाल की बात यह है कि ये बिल जो पास हुआ है कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी अक्सरियत मर्दों की है और उन्होंने इसको पास किया। अब पता नहीं उन्होंने इसको पढ़ा नहीं है, अगर पढ़ा है तो क्या मजबूरी थी कि सब ने इसको पास कर दिया और पाकिस्तान का कानून बन गया। इस कानून के तहत घर के अंदर शौहर अपनी बीवी को गाली नहीं दे सकता। तो अगर ये कानून ना भी हो तब भी क्या हमारा इस्लाम इजाजत देता है गाली देने की? नहीं दे सकता। शौहर और बीवी के दरमियान प्राइवेसी के मामलात, इसी तरह शौहर अपनी बीवी को घूर नहीं सकता। शौहर अपनी बीवी को जज्बाती और नफ्सियाती तौर पर परेशान नहीं कर सकता। और शौहर अपनी बीवी को दूसरी शादी की धमकी नहीं दे सकता, तलाक की धमकी नहीं दे सकता। ठीक है, मुल्कों में कवानीन बनते हैं और अगर कानून ना हो तो फिर याद रखिए कि वो मुआशरा एक मुआशरा नहीं रहता, वो एक जंगल बन जाता है। जिस शेर का जिस बकरी पर दिल आए वो अगर भाग कर पकड़ सकता है तो पकड़ ले, चीर फाड़ करके खा पी जाए, सारी खा ले, सारी छोड़ दे, आधी खा ले, आधी छोड़ दे, उसकी अपनी मर्जी है। ये जंगल का कानून होता है। लेकिन जब कानून होता है तो उस कानून के मातहत अच्छे मुआशरे तश्कील पाते हैं और कानून साजी भी इसी बुनियाद पर की जाती है। लेकिन इस कानून के तहत अगर घर के अंदर बाप को आप ये इजाजत नहीं देते कि वो अपने बच्चों को डांट सके, वो अपने बच्चों को घूर सके या अपने बच्चों को किसी बुराई से रोक सके, तो देखें एक मुल्क जो है ना उसको अगर कानून की और आइन की जरूरत है तो एक घर को भी कानून और आइन की जरूरत है। और जब तक किसी घर के अंदर कोई कानून और आइन नहीं होता और उसमें नाफिज नहीं किया जाता तो याद रखिए उस घर की भी माशरती जो तश्कील होती है वो किसी काम की नहीं होती और वो घर तबाही के दहाने पर चला जाता है। वो कहते हैं ना कि जो पार्क होता है ना, पार्क के अंदर आप देखते हैं कि बहुत सारे पौधे हैं, खूबसूरत कटिंग हुई है। अगर उसके मैदानों में, ग्राउंड में घास उगा हुआ है तो उसके ऊपर मशीन के जरिए उसको काट कर इतना खूबसूरत कर दिया गया होता है कि देखने में लगता है कि ग्रीन कलर का कोई कालीन बिछा हुआ है। इसी तरह जो पौधे होते हैं उनकी भी शाखें कोई आगे पीछे हो सकती हैं, हो जाती हो, लेकिन उनकी कटाई करके बड़े खूबसूरत तरीके से उनको रखा जाता है। इसी तरह अगर जमीन में, पौधों की क्यारियों में अगर कोई इजाफी घास वगैरह उगती है तो उसको निकाल दिया जाता है। जो बंदा अपने पार्क और बाग को इस तरह ख्याल रखता है कि इजाफी जड़ी बूटियों को निकालता है और अपने पौधों की जो है ना वो काट छांट करता रहता है, जहां कहीं खाद की जरूरत हो तो खाद डालता है, अगर उसको जरूरत हो तो दूसरे परिंदे जो उस बाग को खराब कर सकते हैं, जो जानवर खराब कर सकते हैं, उनको बचाता है, तो वो पार्क खूबसूरत होता है। तो याद रखिए इसी तरह एक घर समझे कि एक छोटा मुल्क है और उस मुल्क को भी कवानीन की जरूरत है। अगर आप वहां काट छांट नहीं करेंगे, जिस तरह पार्क की काट छांट अगर आप नहीं करते ना तो वो जंगल बन जाता है। हर एक पौधे की शाखें जहां तक जा रही हैं वो जाती रहें और आप उस शाख को काटे नहीं। इसी तरह जमीन से जहां चाहे जितना चाहे घास निकलता रहे, वो निकल कर बड़ा होता रहे, झाड़ियां बनती रहें। इसी तरह अगर जमीन पर उगाया हुआ घास है उसको अगर आप काटते नहीं हैं तो फिर वो दूर से इतना खूबसूरत जो कालीन नजर आता है वो नजर नहीं आएगा, वो एक जंगल बन जाएगा। ऐसे ही घरों के अंदर और मुआशरे के अंदर कवानीन की जरूरत होती है। तो आपने मुल्क का कानून बनाया, घर का कानून बर्बाद कर दिया। कैसे? देखें एक बच्चा है, मुसलमान घराने में पैदा हुआ है, उसको इस्लाम की तरबियत की जरूरत है। मेरा इस्लाम कहता है कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए उसको नमाज की,
تلقین کرنا شروع کر دو، 7 سال تک اس کو نماز سکھا دو، نماز کی تعلیم دے دو، نماز پڑھنے کا طریقہ بتا دو، اور 7 سال کا جب ہو جائے تو اس کو نماز کا حکم دینا شروع کر دو۔ 10 سال ہو تو نماز پڑھنے پر اس کو آپ سختی کرنا شروع کر دیں، اور جب بالغ ہو جائے تو پھر نماز کی چھٹی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، پھر آپ اس کو سزا دے کر بھی نماز پڑھا سکتے ہوں تو آپ پڑھائیں۔ یہ کس لیے؟ یہ آپ ایک معاشرہ تشکیل دے رہے، اور میرے اسلام نے مجھے یہ طریقہ بتایا۔ اب مجھے بتائیے کہ آج کا قانون کہتا ہے کہ آپ نے بچے کو کہنا ہی کچھ نہیں، آپ نے بچے کو جذباتی طور پر پریشان نہیں ہونے دینا، آپ نے اس کو نفسیاتی طور پر پریشان نہیں ہونے دینا۔ اب بچہ جناب پب جی لے کر بیٹھا ہوا ہے، کھیل رہا ہے، اور اس نماز کا ٹائم ہو گیا، اس کو اذان کی آواز سنائی تو دی لیکن اس نے پرواہ نہ کی، اور نماز کا ٹائم ہو گیا اور بچہ صاحب جو ہے وہ نماز کے لیے تو نہیں جا رہے۔ تو اب کیا، جب باپ کہے گا کہ بیٹے اٹھو، اس کو چھوڑو، کیا کام شروع کر رکھا ہے، نماز کا ٹائم ہو گیا، نماز پڑھو، تو بچے کے جذبات بھی مجروح ہوں گے، نفسیاتی طور پر بھی ٹینشن میں جائے گا کہ کیا ابا 5 مرتبہ دن میں مجھے اٹھا دیتا ہے، میری پب جی گیم جو ہے وہ خراب کر دیتا ہے۔ تو کیا اب یہ بچہ جس کا باپ اس کو نماز کی تلقین کر رہا ہے اور اس کو نمازی بنانا چاہتا ہے، قانون تو پھر یہی کہے گا کہ اس ابا کی شکایت کرو اور اس 3 سال کے لیے اس کو جیل میں کروا دو۔ کیوں تمہیں پب جی کھیلنے سے روکتا ہے؟ کیوں تمہیں گرم بستروں سے اٹھا کر تمہیں نفسیاتی طور پر پریشان کرتا ہے؟ تو میرے بھائی، قانون پاکستان کے آئین میں یہ لکھا ہے کہ قانون وہ بنے گا جو آئین پاکستان سے، جو قرآن و سنت سے ٹکراتا نہ ہو، جو اسلام سے ٹکراتا نہ ہو۔ تو ایک بات یہ کہ آپ جو گھر کا سربراہ ہے اس کو یہ اجازت ہی نہیں دے رہے کہ کس بچے کو وہ اپنے باپ بچے کو ڈانٹ لے، ڈپٹ کر لے۔ اب دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں، ہمارے ہاں تو ایک تربیت ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو باپ ہی کا ڈر دلاتی ہیں۔ سارا دن اگر بچہ بات نہیں مان رہا نا تو کیا کہا جاتا ہے، آنے دو شام کو تمہارے ابا کو، میں تمہارے ابا کو یہ بتاؤں گی، تو بچہ ابا کے ڈر سے وہ کام کرنے لگ جاتا ہے۔ تو آپ بچوں کے دل سے کیا ابا کا ڈر ختم کرنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا، یہی بات، ایک تو بات میں نے یہ عرض کر دی کہ جو بچوں کو ڈانٹنا ہے یہ لازم ہے، اگر آپ ڈانٹنا چھوڑ دیں گے تو پھر یہ گھر تباہ ہو جائیں گے۔ دوسری بات یہ ہے پرائیویسی کی۔ تو میرے بھائی، پرائیویسی آپ دیتے دیتے کہیں ایسا نہ ہو، اور ایسا ہم نے زمانے میں دیکھ لیا ہے کہ ایسی غیر ضروری جڑی بوٹیاں اگتی ہیں، اتنی اگتی ہیں کہ اس باغ کے اندر آپ جتنی بھی کھاد ڈالتے ہیں اور جتنی بھی غذا ڈالتے ہیں وہ جڑی بوٹیاں کھا جاتی ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ کا اصل پودا اس کو خوراک نہیں ملتی۔ ایسے ہی یہ ہے کہ آپ پرائیویسی کے نام پر باپ کو بچوں سے دور کر دیں گے تو پھر اس پرائیویسی کے نام پر جو بربادی آئے گی اس کو کوئی بھی نہیں روک سکتا، اور شاید آپ اسی طرح کرنا چاہتے ہیں۔ پرائیویسی میاں بیوی کی تو ہوتی ہی کوئی نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے، نہ نہ نہ۔ جب ہم نے نکاح کرتے وقت ایجاب و قبول کر لیا تو یہ پرائیویسی اب میاں بیوی کی آپس میں ختم ہو چکی ہے۔ دیکھیں قرآن پاک کیا کہتا ہے، قرآن کہتا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو۔ بتائیے اس کے بعد کون سی پرائیویسی ہے جو عورت نے اپنے شوہر سے اور شوہر نے اپنی بیوی سے رکھنی ہو؟ میں تو کہتا ہوں کہ شوہر کے جو موبائل ہے اس کے اوپر کوئی پاس ورڈ نہیں لگا ہونا چاہیے، اس کی بیوی جب چاہے اس کو دیکھ لے، اور اسی طرح بیوی کے موبائل پر بھی کوئی پاس ورڈ نہیں لگا ہونا چاہیے، شوہر کا جب دل چاہے دیکھ لے، اور ایک دوسرے سے چھپا کر بھی نہیں رکھنے چاہیے۔ ایسی ایکٹیویٹی کیوں ہم کرتے ہیں کہ ایک دوسرے سے وہ چھپانی پڑے؟ تو پرائیویسی جو ہے نا وہ اس طرح کی کہ شوہر کو ایک بات کا پتہ نہ ہو اور بیوی کو شوہر کی بات کا پتہ نہ ہو، تو پھر وہ کون سی محبتیں ہیں اور کون سی الفتیں ہیں؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کبھی پریشان ہوتے تو گھر میں آ کر سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے شیئر نہیں کیا کرتے تھے؟ تو کوئی پرائیویسی میاں بیوی کے درمیان تو قرآن نے کہہ دیا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تم ان کے لیے لباس ہو، وہ تمہارے لیے لباس ہے۔ تو بس بات یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب اگلی بات یہ ہے کہ عورت کو بھی نہیں ڈانٹ سکتے۔ یہ بھی مجھے قرآن اور حدیث اور اسلام کے خلاف نظر آ رہا ہے، کیونکہ قرآن پاک یہ کہتا ہے کہ واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع واضربوہن، وہ عورتیں جن کی طرف سے تمہیں بغض کا، نفرت کا، نافرمانی کا اندیشہ ہو اور تمہیں خدشہ لگتا ہو کہ آگے چل کر کہیں بڑا کام خراب ہو سکتا ہے، تو قرآن کہتا ہے کہ فعظوہن، ان کو واضح نصیحت کرو،
उनको समझाओ, उनको कुरान की बातें बताओ, बुजुर्गों के वाक़यात सुनाओ, हदीस की बातें बताओ, अल्लाह और उसके रसूल का फरमान उनको बताओ। फ़ाइज़ूहुन्ना, अगर ये काम भी जो है वो असर लेकर नहीं आ रहा तो फिर अगला काम करो, वाहजुरूहुन्ना फिल मदाजिअ, ख्वाबगाहों में उनको अलग कर दो, यानी उनके साथ जिनसी ताल्लुकात को आप रोक लें। तो ज़ाहिर है कि मर्द और औरत को जिनसी ज़रूरियात तो हैं, इसी के लिए निकाह भी किया गया है। तो जब आदमी एहतिजाज के तौर पर उससे जिनसी ताल्लुकात रोक लेगा तो वो औरत जिसके अंदर आपको नाफरमानी और बगावत के उनसुर नजर आ रहे हैं, तो हो सकता है कि इसकी वजह से वो अपने आप को रिवर्स कर ले, अपने आप को ब्रेक लगा ले और जैसे आप चाहते हैं दीन इस्लाम के मुताबिक वो घर को संभाल ले। तो वाहजुरूहुन्ना फिल मदाजी, अब हमारा कानून अगर हम सामने रख लेते हैं तो कानून के मुताबिक तो ये है कि वो औरत जाकर अदालत में कह सकती है कि जनाब इसने मुझे जज्बाती तौर पर और नफ्सियाती तौर पर इसने मुझे परेशान किया और ये 8 दिन हो गए ये मेरे करीब नहीं आया, मैं तो नफ्सियाती तौर पर परेशान हो चुकी हूँ। तो अब क्या है, 3 साल के लिए जेल करवा देंगे ना आप उसको। इसी तरह अगर ये काम भी कुरान को पढ़कर देखें, कुरान कहता है फ़ाइज़ूहुन्ना वहजुरूहुन्ना फिल मदाजी वद्रिबूहुन्ना, और अगर इससे भी काम ना चले तो आप उसको मार सकते हैं। मारने का मतलब ये है कि उनको जख्म ना आए और उनको जिस्म पर कोई निशान ना पड़े। कुरान ये कह रहा है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ। तो आप तो कह रहे हैं कि घूर भी नहीं सकते, और अब घूर नहीं सकते आप उसका नफ्सियाती तौर पर इस्तेहसाल नहीं कर सकते, तो ये लफ्ज कितना मुबहम है। आप यहाँ पर लाइनें लिख कर दें कि अगर औरत शोहर ने ये काम ना किया तो औरत को हक है कि वो अदालत के पास चले, अगर ये काम नहीं किया तो शोहर के औरत के पास हक है कि वो अदालत के पास चली जाए। भाई नफ्सियाती तौर पर तो कोई बंदा किसी भी वक्त कुछ सोच रहा और आप आकर उसको कह दें कि चाय बना लो, तो आप कहेंगे कि वो नफ्सियाती तौर पर वो उसको परेशानी आ गई, या उसने मेके जाने का उसका दिल किया और घर के अंदर जो है वो आपको ज़रूरत है उसकी, लेकिन उसको मेके जाने को दिल कर रहा, उसका दिल कर रहा है कि मैंने 2 महीने रह कर आना है, अब आप रोकेंगे तो नफ्सियाती तौर पर वो परेशान हो जाएगी। तो भाई इस तरह के कानून इस्लाम और शरीयत के मुताबिक नहीं है। अल्लाह ताला ने शौहर को घर का कव्वाम करार दिया है। तो जिस आदमी ने पैदाइश के बाद जब उसकी शादी हो चुकी है बड़ा होकर जवान होकर, तो उसने उस घर की जिम्मेदारी को कबूल किया। जिम्मेदारी को कबूल करने के बाद उसने मेहनत मजदूरी की, वो सुबह को जाता है, शाम को घर में आता है, दिन रात मेहनत करता है, 4 पैसे जोड़कर उसने मकान बनाया, मेहनत मजदूरी करके 2-4 कमरे बनाए, उसके साथ साथ औलाद भी होती रही, उनकी भी रोटी रोजी के लिए, उनके खाने पीने के लिए, उनकी दवाओं का, इलाज मुआवजे का, आने वाले मेहमानों का सारा इंतजाम करता रहा और वक्त गुजरता रहा। अब जब इसके बच्चे जवान हो गए और वो अगर दीन की तरफ राग़िब नहीं है, नमाज नहीं पढ़ रहे, और बाप उसको कहे कि बेटा नमाज के लिए चलो, और बेटा कहे कि जी मेरे बाप ने मुझे जज्बाती तौर पर और मुझे जो है वो नफ्सियाती तौर पर परेशान कर दिया, लिहाजा मेरे अब्बा को जेल में डाल दिया। देखें, जो घर का सरबरा है ना, उसको आपको प्रोटोकॉल देना पड़ेगा, उसको इख्तियारात देने पड़ेंगे। और फिर ये मामला, एक बात ये भी अर्ज करता हूँ कि आपने कितने अदालतों के लिए रास्ते खोल दिए, कितनी तलाकों की शरह पाकिस्तान में यानी हद से ज्यादा बढ़ती चली जा रही है। रोजाना की बेस पर आप सर्च में जाएं तो अदालतों की सूरत हाल ये है कि एक एक केस 10-10 साल चलता है। अदालत के पास केस सुनने का टाइम नहीं, अंबार लगे हुए हैं, लाइन लगी हुई है, हर अदालत के सर पर हजारों केस मौजूद हैं जो भी पेंडिंग में चल रहे हैं। एक केस आप दरखास्त दायर करते हैं तो वो केस सुनने के लिए, समाअत के लिए कई कई साल वो मुकर्रर नहीं होता, क्योंकि अदालत के पास टाइम नहीं। तो अदालतों की सूरत हाल तो पहले ही ये है कि उनके पास जो पहले से चल रहे केस उनको सुनने का टाइम नहीं है, ऊपर इतना बर्डन आपने और अदालतों पर डाल दिया। तो मुझे बताइए कि क्या अदालतें इंसाफ कर पाएंगी? फिर इसके अंदर यह है कि जी 7 दिन के अंदर मुकर्रर करना है और 90 दिन के अंदर आपने फैसला भी करना है। अल्लाह अकबर। अभी पिछले दिनों पाकिस्तान के अंदर 295C के हवाले से तो ये बातें चल रही हैं कि उस कानून को गलत इस्तेमाल किया जाता है, लिहाजा उसमें ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए। तो ये जो कानून आप बना रहे हैं, क्या ये गलत इस्तेमाल नहीं होगा? क्या आप ये तय है कि जितने भी कालें थाने में जाएंगी
یا جتنے بھی عدالتوں میں درخواستیں جائیں گی وہ ساری 100% صحیح ہوں گی. جو عورت بھی جا کر جج کو کہے گی کہ اس نے مجھے نفسیاتی طور پر پریشان کیا ہے وہ واقعتاً سچی بات ہوگی. جو عورت بھی جا کر کہے گی کہ یہ مجھے میرا نان و نفقہ نہیں دیتا تو کیا وہ 100% سچی بات ہوگی. تو کیا اس قانون کو غلط استعمال نہیں کیا جائے گا؟ پہلے بنائے ہوئے قانون جو ہمارے اعتقادات اور ایمانیات سے تعلق رکھتے ہیں اس پر تو آپ کو یہ مسئلہ ہے کہ ان کو غلط استعمال کیا جا رہا ہے اور ان کے اندر تبدیلی کی باتیں کی جا رہی ہیں. اور جیلم کے مرزا صاحب کو تو بہت ہی تکلیف ہے نا کہ وہ تبدیل ہونے چاہیے, اس کے اندر یہ ہونا چاہیے. اس پر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بات کروں گا. آج میری گفتگو یہ ہے کہ بھائی یہ جو قانون اب آپ نے نیا بنا دیا تو کیا آپ نے انہی مسکین یتیم عدالتوں پر اور برڈن نہیں ڈال دیا, ان کے اوپر اور بوجھ نہیں ڈال دیا؟ یار قانون بناتے وقت اتنا تو خیال کرنا چاہیے کہ کیا ہماری عدالتیں اس کا بوجھ اٹھا سکتی ہیں کہ نہیں. یہ معاملات آج تک چل رہے تھے, چلتے رہیں گے, یہ چلتے ہیں اور چلتے رہیں گے. یہ گھریلو معاملات ایسے ہی ہوتے ہیں. تو ان کو آپ عدالتوں میں جانے کی بجائے یہ لوگوں پر چھوڑ دیں کہ لوگ آپس میں پنچایت میں بڑے بیٹھ کر یہ فیصلہ کر لیا کریں کہ یہ لڑکی نے اپنے باپ کو کہہ دیا کہ جی میرے شوہر نے مجھے نفسیاتی طور پر پریشان کیا, تو شوہر جو ہے وہ اس کی لڑکی کا والد اپنے اس کے شوہر کو بلا لے, اس کے ماں باپ کو بلا لے, بیٹھ کر بات کر لے اور اس کو بتا دے کہ نفسیاتی طور پر پریشان کیا. گھر والے بھی وضاحت دے دیں گے تو بات ختم. تو آپ نے یہ راستہ کھول دیا عدالتوں کا. عدالتیں آگے پہلے ہی وہ اتنے زیادہ کیسوں کے بوجھ کے نیچے جو ہے وہ دبی ہوئی ہیں کہ ان کے آپ پھر یہ لگا کر کیس دے کر آپ کہتے ہیں کہ 7 دن کے اندر سماعت کے لیے مقرر بھی کرنا ہے اور 90 دن جو ہے آپ کو اس کے اندر فیصلہ بھی کرنا ہے. تو پھر باقی جتنے کیس ہیں ان کا کیا بنے گا؟ جن کے لیے عدالت کے پاس پہلے سے ہی ٹائم نہیں ہے, اب ان کا کیا بنے گا؟ تو قانون بناتے وقت قانون سازوں کو کچھ سوچنا چاہیے کہ ہم یہ جو قانون بنا رہے ہیں اس قانون کا فائدہ کتنا ہے, اس کا نقصان کتنا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس قانون سازی کا فائدہ کم ہے, نقصان زیادہ ہے. اور ایسے قانون کی وہ شکیں جو اسلام اور دین کے مخالف جا رہی ہوں ان کو بہرحال ختم کرنا چاہیے. میری جو رائے اور میرا خیال تھا میں نے دیانتداری کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کیا. آپ کا جو خیال ہے اور آپ کی جو رائے ہے آپ لکھیے اور دل کھول کر رکھیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم.